नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंग दस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज मैं आप लोगों को सुबह उठकर जो वजीफ़ा पढ़ना है, बहुत ही खास वजीफ़ा है। ये आपको बताऊंगी कि सुबह उठकर सुबह फजर की नमाज के साथ आपने इस वजीफ़े को करना है। ये बहुत ही ख़ास और मुजर्रब और बहुत ज़्यादा पावरफुल वजीफ़ा है। इसको पढ़ते ही आपकी ज़िंदगी की तमाम मुश्किलें, तमाम परेशानियां, तमाम तकलीफ़ें दूर हो जाएंगी। आपकी तमाम हाजात रब्बे कायनात कबूल व मंजूर अता फरमा देगा। अगर आप दौलत की तमन्ना रखते हैं कि जितनी भी आप दौलत चाहेंगे रब्बे कायनात से उतनी ही दौलत ले सकते हैं। अगर आप सुबह को पढ़ते हैं तो शाम तक आपको ये दौलत मिल जाएगी इंशाअल्लाह अज़ीज़। ये मत सोचिएगा कि ये किस तरह मिलेगी, ये उस रब पर छोड़ दे जो दो जहानों के रब हैं। उनके ख़जानों में किसी चीज़ की कमी नहीं। वो कुन कहने की देर है उसकी और फ़याकुन हो जाता है। उसके ख़जानों में कोई कमी नहीं। वो गैबी ख़जानों से अता फरमा देता है कि इंसान सोच भी नहीं सकता। ये कहाँ कहाँ से दौलत आ रही है, ये हमें समझ नहीं लगती। इसलिए ये हमारे सोचने की बातें नहीं हैं। हम अमल करते हैं, बहुत ज़्यादा अमल करते हैं, क्योंकि आज के दौर में सबसे बड़ा दौलत का ही मसला है। इस दौर में बहुत ज़्यादा महंगाई हो गई, हर बंदा बहुत ज़्यादा मजबूर और परेशान है दौलत की वजह से। तो इसलिए हम सब लोग बहुत वजीफ़े करते हैं मगर हमें कोई फ़ायदा नहीं मिलता। वो इसलिए फ़ायदा नहीं मिलता कि हमारी ही सोच में, हमारी ही करने में कोई कमी या पेशी रह जाती है। ऐसा हो नहीं सकता कि हम अपने रब्बे कायनात के किसी भी इस्म का वजीफ़ा करें या उसकी कलाम पाक से कोई वजीफ़ा करे तो हमारी रब्बे कायनात पूरी ना करे। ये हमारी ही कोई कोताही हो जाती है जिसकी वजह से हमारी परेशानियां दूर नहीं होती, हमारी मुश्किलें हल नहीं होती। इसलिए वीडियो को पूरा सुनिएगा, सुन के अच्छी तरह समझ के इस वजीफ़े को कीजिएगा, क्योंकि हमारी ज़िंदगी के ये बहुत बड़े मसले हैं, ये हल हो जाएंगे। 1 मिनट या 1.5 मिनट भी नहीं लगेगा इस वजीफ़े को करते हुए। वजीफ़ा बताते हुए टाइम लग रहा है क्योंकि चंद बातें होती है, बहुत ख़ास होती हैं, जो बतानी बहुत ज़रूरी होती है, इसलिए वीडियो लंबी हो जाती है। इसलिए आप ध्यान से तवज्जो के साथ पूरी वीडियो को सुनकर समझकर फिर वजीफ़े को कीजिएगा तो रब्बे कायनात आपकी मदद अता फरमाएगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। अपने प्यारे महबूब के सदका से इस इस्मों के इस जो भी आपको वजीफ़ा बताऊंगी उसकी बरकतों से रब्बे कायनात हमारी झोलियां भर देगा। जिस किसी को कोई भी मसला हो, कोई भी परेशानी हो, दौलत की हो या घर अपना खरीदना चाहते हो, किराए के घरों में रहते हो वो परेशानी, या कि किसी के बच्चों की शादी नहीं होती या अपनी उसकी शादी नहीं हो रही, उनके लिए भी ये वजीफ़ा बहुत ख़ास है। कोई अगर बीमार है घर में, हस्पताल में बहुत ज़्यादा बीमार है, तो ये वजीफ़ा उसके लिए भी आप कर सकते हैं। तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ रब्बे कायनात के हुक्म से वो बीमार जो इंसान होगा वो ठीक हो जाएगा। इसलिए इस वजीफ़े को ध्यान से सुनिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा। अगर किसी को हमारी वजह से कोई फ़ायदा पहुंचे तो हमारे लिए यह सदका जारिया बन जाता है। इसलिए दूसरों को भी वीडियो पहुंचा दिया करें ताकि हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और अगर चाहें तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके।
اور آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان سے سننا ہے، اور کسی بھی عمل میں آپ نے نہ تو اپنی طرف سے کم کوئی لفظ کرنا ہے اور نہ ہی زیادہ کرنا ہے۔ توجہ کے ساتھ سن کر سمجھ کر اس وظیفے کو کیجئے گا، اور نہ ہی اس میں آگے پیچھے کرنا ہے۔ ان لفظوں کو جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں گی اسی ترتیب سے آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے، اور رب کائنات سے دعا کرنی، میرے لیے بھی دعا کیجئے گا۔ اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہوں، حساب لگوانا چاہتے ہوں کسی کام کے بارے میں، یا کہ کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہوں، تو تھم نیل پر اور ویڈیو پر بھی نمبر چل رہا ہے واٹس ایپ کا، آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں۔ جو کوئی میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہوں تو وہ واٹس ایپ پر وائس میسج سے میرے ساتھ بات کر سکتے ہیں، اور اگر کوئی میری بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے رابطہ کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں، اور رب کائنات سے دعا کرتے ہیں ہمارے مسئلوں کو حل عطا فرمائے، ہماری مدد عطا فرمائے اپنے پیارے محبوب کے صدقہ میں۔ کرنا اس طرح ہے کہ سب سے پہلے آپ نے 5 وقت کی نماز کی پابندی لازمی رکھنی ہے، اور اچھی نیت رکھ کے کیجئے گا، کہ کہتے ہیں رب کائنات قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے کہ انما الاعمال بالنیات، کہ جو عملوں کا دار و مدار ہوتا ہے وہ نیتوں پر ہوتا ہے۔ اگر ہماری نیت اچھی ہے تو ہمارا عمل بھی اچھا ہوتا، اور اگر ہماری نیت ہی اچھی نہیں تو ہمارا عمل بھی اچھا نہیں ہوتا، چاہے ہم جتنی مرضی محنت کر لیں، جتنی مرضی کوشش کر لیں، جس بھی مقصد کے لیے کر رہے ہوتے ہیں وہ ہمارا مقصد حل نہیں ہوتا۔ اس لیے اچھی نیت رکھ کے کیجئے گا، اور رب کائنات پر یقین کامل رکھ کے کیجئے گا۔ کہتے ہیں کہ یقین کامل ہوتا ہے، پیر کامل نہیں ہوتا، اس لیے یقین کامل کے ساتھ کیجئے گا۔ بس آپ نے عمل کرنا ہے، بس اس پہ چھوڑ دینا ہے، وہ کیسے کرے گا، کس طرح کرے گا، کون کرے گا، یہ سب اس کے کرنے کے کام ہے، یہ ہمارے سوچنے کی باتیں نہیں ہیں۔ یہ سب باتیں اس پر چھوڑ دو اور خود صرف عمل کرو، دھیان کے ساتھ، توجہ کے ساتھ اور لگن کے ساتھ اس وظیفے کو کیجئے گا۔ آپ نے صبح فجر کی نماز کے ساتھ اس وظیفے کو کرنا ہے، بالکل خاموشی کے ساتھ، سکون کے ساتھ۔ آپ نے عمل کے درمیان کسی سے بات نہیں کرنی، فون استعمال نہیں کرنا، بالکل خاموشی کے ساتھ، توجہ کے ساتھ اس وظیفے کو کیجئے گا۔ نماز سے جب آپ فارغ ہو جائیں تو 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، کوئی جو دل چاہے آپ درود پاک پڑھ سکتے، بہتر ہے درود ابراہیمی نماز والا درود پاک پڑھ لے۔ جب آپ نے 1 دفعہ درود پاک پڑھ لیا تو اس کے ساتھ ہی آپ نے یا قادرو یا قادرو یا قادرو، اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ نے یہ 7 مرتبہ یا قادرو پڑھ لیا تو اس کے ساتھ ہی آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کو آپ نے 7 مرتبہ، اس کو بھی 7 مرتبہ ہی پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی جب آپ نے بسم اللہ کو 7 مرتبہ پڑھ لیا تو ساتھ ہی سورہ کوثر 1 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ، اس کو آپ نے 1 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب سورہ کوثر پڑھ لی 1 مرتبہ آپ نے تو ساتھ ہی اس کے آپ نے یا ربنا یا ربنا یا ربنا، اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ دوبارہ میں آپ لوگوں کو بتا دیتی ہوں، 1 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، پھر اس کے ساتھ ہی آپ نے یا قادرو یہ 7 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم اس کو بھی 7 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر 1 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے، پھر آپ نے یا ربنا اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے جو پہلے درود پاک پڑھا تھا وظیفہ کرنے سے وہی درود پاک 1 مرتبہ آپ نے پھر پڑھ لینا ہے۔ جب آپ کا عمل پورا ہو جائے تو آپ نے ہاتھ اٹھا کر رب کائنات کی بارگاہ میں رو کر اپنی پریشانی کو پیش کرنا ہے اور اس سے دعا مانگنی ہے، تو اپنے پیارے محبوب کے صدقے میں وہ ہماری اس پریشانی کو انشاءاللہ عزیز ضرور دور عطا فرمائے گا، ہمارے مسئلوں کو حل عطا فرمائے گا انشاءاللہ عزیز۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔